अस्सलाम वालेकुम पाकिस्तान। उम्मीद करती हूँ आप सब खैरियत से होंगे। जनरल बाजवा ने कुरान उठाया, इस पर इमरान खान ने क्या कहा है, ये खबर सामने आ गई। ऑल्दो के मीडिया के नुमाइंदों को मना किया जा रहा है कि वो इस तरह की जो स्टेटमेंट्स वो देते हैं लोगों के सामने ना लेकर आएँ। किसी भी मीडिया चैनल ने इसको रिपोर्ट नहीं किया है, लेकिन मैं आपको आज इस व्लॉग में बताऊंगी। खावर मानिका फरार हो गए, ये क्या माजरा है, इसकी तफसीलात भी शामिल करूंगी। और अदालती मामला, चाहे साइफर केस हो, चाहे जजेस को धमकियां देने का मामला या उनको प्रेशराइज करके उनके फैसले तब्दील कराने का मामला, इसके ऊपर भी बात करने जा रही हूं। जिन लोगों ने अब तक चैनल सब्सक्राइब नहीं किया वो चैनल सब्सक्राइब कर सकते हैं और अपना फीडबैक आप कॉमेंट्स में दे सकते हैं। तो आगाज़ करती हूँ इमरान खान से। आपको याद होगा मैंने आपको ये खबर दी थी कि एक सीनियर जर्नलिस्ट की जानिब से ये बताया गया कि वो जब एक शादी में गए तो वहाँ पे जनरल बाजवा, जो कि पाकिस्तान के साबिक आर्मी चीफ है, मौजूद थे। उन्होंने, अब ये उनके अल्फाज हैं, वो मैं ऐसे ही कोट कर देती हूँ कि उन्होंने अपनी जेब से कुरान निकाल कर उन्होंने कहा कि मैं कुरान पर हलफ देता हूँ कि मैंने इमरान खान की गवर्नमेंट नहीं गिराई और मैंने कोई साजिश नहीं की। ये उनकी जानिब से हलफ उठाया गया, कसम उठाई गई। आपको पता है कि उनके ऊपर काफ़ी ज़्यादा इमरान खान साहब ने भी डायरेक्टली तनकीद की थी और जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो सपोर्टर्स हैं वो भी उन्हीं को ब्लेम करते दिखाई दिए। और मौलाना फजलुर रहमान से लेकर तमाम सियासतदानों ने भी वाज़े इशारे दिए कि ये सब कुछ जनरल बाजवा की एमा पर हुआ। और वो लंदन प्लान का तस्करा भी करते रहे कि वो जाके नवाज शरीफ साहब से मिले थे और उस प्लान में ये मंसूबा बनाया था कि किस तरह से इमरान खान की गवर्नमेंट को ख़त्म करना है। ये सारी बातें सामने आई। उसके बाद जब सहाफ़ियों को ये मौका मिला कि वो इमरान खान के सामने ये सवाल रख सकें, उन्होंने ये सवाल किया इमरान खान से जेल में कि जनरल बाजवा तो कुरान उठाते हैं, आप उनको ब्लेम करते हैं कि उन्होंने आपकी गवर्नमेंट गिराई, उन्होंने किरदार अदा किया, लेकिन वो तो हलफ उठा रहे हैं कि उन्होंने ऐसा कुछ नहीं किया। जिस पर इमरान खान ने कहा कि वो झूठ बोल रहा है और उन्होंने कहा कि मेरी जो गवर्नमेंट गिराई गई थी वो आईएसआई की जानिब से गिराई गई थी। और उन्होंने ये भी कहा कि जो उनके ऊपर हमला भी कराया था उसमें भी इदारे के लोग ही मुलव्विस थे, जिनको ऊपर से इंस्ट्रक्शंस आई थी। एक बार फिर से बड़ा संगीन इल्ज़ाम इमरान खान की जानिब से डायरेक्टली लगा दिया गया है साबिक आर्मी चीफ पे। और साथ ही साथ अब भी जो लोग इदारे में मौजूद हैं, फैसल नसीर का नाम एक बार फिर से उनकी जानिब से लिया गया है। और जब वो ये सारी कॉन्वर्सेशन कर रहे थे, जब वो ये सारी बातें कर रहे थे, जब एक बार फिर से उन्होंने इदारे के ऊपर तनकीद शुरू की, या इदारे के चंद अफराद, हम इदारे को भी नहीं कह सकते, इदारे के चंद अफराद के ऊपर तनकीद शुरू की, तो वहाँ पे जो पुलिस अहलकार मौजूद थे वो उनको बैरक में ले गए और सहाफ़ियों को फौरी तौर पर जेल से निकाल दिया गया। इससे पहले मैंने आपको बताया था कि सहाफ़ियों को उनसे दूर किया जा रहा है ताकि वो इमरान खान से बात ना कर सकें, इमरान खान के से सवाल ना पूछ सकें, अगर वो कोई जवाब देते हैं तो वो शामिल ना कर सकें। क्लियर कट गाइडलाइन दे दिया कि अगर वो कोई भी इस्टेब्लिशमेंट पे तनकीद करते हैं तो वो रिपोर्ट नहीं करनी। इसी वजह से किसी भी मीडिया चैनल ने इस खबर को रिपोर्ट नहीं किया। इस तरह का सेंसरशिप का माहौल है और इमरान खान डायरेक्टली एक बार फिर से इदारे को ज़िम्मेदार ठहरा रहे हैं। इससे पहले उन्होंने अमेरिका के ऊपर इल्ज़ाम लगाया था कि अमेरिकी साजिश के नतीजे में और फिर अंदरूनी साजिशों के नतीजे में मेरी गवर्नमेंट गिराई गई है। एक बार फिर से उन्होंने इल्ज़ाम दोहरा दिया है। और वो जनरल बाजवा के हलफ उठाने या कसम उठाने के बाद जो लोग समझ रहे थे कि शायद वो मासूम है, इमरान खान उनको मासूम नहीं समझते। और ये जो कुरान वाली बात है, उठाने वाली बात है, ये कसम वाली बात है, एक सीनियर जर्नलिस्ट की जानिब से की गई है। हम में से किसी के सामने उन्होंने ये हलफ नहीं उठाया, कुरान नहीं उठाया। अब वो सीनियर जर्नलिस्ट ने ऑन रिकॉर्ड ये बात की है, एक बड़े मेन स्ट्रीम मीडिया चैनल पर ये बात की है, तो वो ही रिस्पॉन्सिबल होंगे अगर उन्होंने इसमें कोई गलत बयानी की है, क्योंकि उन्होंने जैसे इसको रिपोर्ट किया था एक बड़े मीडिया आउटलेट पे आके, मैंने वैसे आपके सामने पहुंचा दिया था। और इसी वजह से सहाफ़ियों ने इमरान खान से भी सवाल पूछा, जिसके ऊपर उन्होंने रिस्पॉन्ड कर दिया है। दूसरा जो अहम मामला है वो इद्दत में निकाह केस का मामला है। आपको पता है कि वो केस का जब फैसला आया था तो पाकिस्तान में एक डिबेट शुरू हो गई थी कि क्या पाकिस्तान की तारीख़ में इससे ज़्यादा बुरा केस कभी बना है, इससे ज़्यादा ज़ातियात पर मबनी, इससे ज़्यादा पॉलिटिकल विक्टिमाइजेशन के ऊपर मबनी, किसी की फैमिलीज़ को इंगेज करना, क्या इससे बुरा पाकिस्तान की तारीख़ में कोई केस है? तो ऑब्वियसली वो है नहीं है। तो खैर ये केस में सज़ा हुई, इमरान खान को, बुशरा बीबी को सज़ा हुई, उसके बाद रिव्यू अपील आई और अब जो है ये अदालत में केस दोबारा से चल रहा है। अब आपको मैंने लास्ट बताया था कि जो प्रोसीडिंग्स इसकी हो रही हैं, जो खावर मानिका जो कि साबिका शौहर हैं बुशरा बीबी के, वो
ان کے جو وکیل ہیں وہ پیش نہیں ہوتے، اور 8 فروری سے پہلے، انتخاب سے پہلے 10 گھنٹے کی پروسیڈنگز کر کے اس کیس کا جلدی فیصلہ دیا گیا تھا، اور اب خاور مانیکا کا وکیل پیش ہی نہیں ہوتا تھا۔ وہ کہتا تھا مجھے کوئی کام ہے، اگر ایک ٹائم کوئی ہوتا تھا کہ پروسیڈنگ 10 بجے شروع ہوگی تو وہ 10 بجے نہیں آتا تھا، پھر اس کی وجہ سے 12 بجے تک ملتوی کی جاتی تھی، وہ 12 بجے بھی نہیں آتا تھا، پھر 1 بجے تک ملتوی کر دی جاتی تھی، پھر بھی وہ آ کے بڑے سرسری سے دلائل دینے کے بعد وہ وہاں سے چلا جاتا تھا کہ میں اس کے اوپر مکمل دلائل نہیں دے سکتا۔ تو اس وقت اس کی سچویشن یہ ہے کہ وہ دلائل نہیں دے رہا، جب تک کہ وہ دلائل پورے مکمل نہیں کرے گا کیس کا فیصلہ نہیں آئے گا۔ ان شارٹ اس کیس میں ڈیلیئنگ ٹیکٹکس استعمال کی جا رہی ہیں کہ لٹکایا جا رہا ہے تاکہ بشریٰ بی بی کو رکھا جائے، کیونکہ آپ کو پتہ ہے کہ توشہ خانہ میں تو ججمنٹ معطل ہو چکی ہے۔ اگر عدت میں نکاح کیس میں ججمنٹ معطل ہوتی ہے، سسپینڈ ہوتی ہے، اور یہ فیصلہ بشریٰ بی بی کے حق میں آتا ہے تو ان کو آزادی مل جائے گی۔ یہ جو بنی گالہ میں ان کے لیے سب جیل بنائی گئی ہے، ان کو آزادی مل سکتی ہے۔ صرف اس کیس کی وجہ سے وہ رکی ہوئی ہیں، اس کیس کی وجہ سے وہ جیل میں، اس کیس کی وجہ سے عمران خان تو یہ بھی کہتے ہیں کہ ان کی جان خطرے میں ہے۔ تو اب خاور مانیکا نے مزید ایک ڈیلیئنگ ٹیکٹکس اپنائی۔ وکیل تو پیش نہیں ہو رہا تھا، اس کے اوپر عدالت نے دھمکی لگائی تھی کہ اگر اب آپ پیش نہیں ہوں گے تو ہم کیس کا فیصلہ سنا دیں گے۔ تو انہوں نے یہ کیا کہ انہوں نے عدالت کے خلاف ہی درخواست دے دی کہ یہ عدالت جو ہے وہ بائسڈ ہے، اور یہ عدالت پاکستان تحریک انصاف کو سپورٹ کرتی دکھائی دے رہی ہے، اس وجہ سے میں نہیں چاہتا کہ یہ عدالت میرا کیس سنے، اس کو کہیں اور ٹرانسفر کیا جائے۔ مطلب دنیا ان کے اکارڈنگلی چل رہی ہے۔ خاور مانیکا جو ہے وہ ان کی جنت بنی ہوئی ہے دنیا، کہ وہ چاہیں گے تو کسی عورت کے اوپر 6 سال بعد آ کے الزام لگا دیں گے کہ ان کی سابقہ بیوی نے 6 سال بعد آ کے کہیں گے عدت میں نکاح کر لیا تھا، فیصلہ آ جائے گا، اس کے بعد ریویو آئے گا تو اپنے وکیل کو پیش نہیں ہونے دیں گے۔ اور اب یہ جو دنیا خاور مانیکا کے اکارڈنگلی چل رہی ہے، اس کے اکارڈنگلی خاور مانیکا جو صاحب کہتے ہیں کہ یہ عدالت بائسڈ ہے۔ تو یہ ایک آخری کوشش ان کی جانب سے کی گئی ہے اس کیس کو مزید اس میں وقت ضائع کرنے کی، لیکن اس کے اوپر جو جج صاحب ہیں شاہ رخ ارجمن جو کہ اس کیس کو سن رہے ہیں، انہوں نے کہا ہے کہ اگر 8 مئی کو جو اس کی پروسیڈنگز ہے اس میں خاور مانیکا کے جو لائر ہیں وہ اپنے حتمی دلائل، سارے دلائل اس میں پیش نہیں کرتے تو فیصلہ جو ہے وہ سنا دیا جائے گا۔ تو اب دیکھنا یہ ہے کہ 8 مئی کو کیا ہوتا ہے، اور 8 مئی کا دن بڑا اہم ہے، کس طرح سے اس کیس کو وہ ڈیفینڈ کرنے کی کوشش کرتے ہیں خاور مانیکا کے وکیل، کیونکہ یہ ایک ایسا بیس لیس اور غیر قانونی اور غیر شرعی، غیر اسلامی ٹائپ کی سزا ہے کہ لوگ اس پہ جو ہیں وہ کھل کر بات کر بھی رہے ہیں اور نہیں بھی کر رہے کہ اب اس کے اوپر کیا بات کی جائے، کیونکہ ایسے کیسز میں عدت کب ختم ہو رہی ہے، عورت کی گواہی میٹر کرتی ہے، کہ جب عورت کہہ دے کہ میری عدت ختم ہو چکی تھی تو اسی بات کو حتمی مانا جاتا ہے۔ عورت کا سابقہ شوہر کیا کہہ رہا ہے یا مولوی کیا کہہ رہا ہے یا گواہ کیا کہہ رہا ہے، یہ باتیں میٹر نہیں کرتی، اور اس کیس میں سراسر جو عورت کی گواہی ہے اس کو مسترد کیا گیا، اس کو اگنور کر کے اس عورت کے خلاف یہ فیصلہ دیا گیا ہے، جو کہ ہمارے لیے، سوسائٹی کے لیے بڑا خطرناک بات ہے۔ ایسے کیسز اگر اور آنا شروع ہو گئے، جس طرح کے لوگ ہیں، کوئی بھی آ کے منہ اٹھا کے اس کیس کو پریسیڈنٹ بنا کے اپنی جو سابقہ بیویاں ان کو ٹارچر کرنے کے لیے ایسے کام کر سکتا ہے، تو یہ عدالت نے بڑا غلط پریسیڈنٹ سیٹ کیا تھا، اور اس کو ختم ہونا چاہیے، اور اس کو ختم تو یہ اس وقت ہوگی جب عدالت یہ جو خاور مانیکا کے وکیل ہیں یہ ڈیلیئنگ ٹیکٹکس سے باہر نکلیں گے۔ سیکنڈلی سائفر کیس میں پھر سے جو پروسیکیوشن ہے وہ دلائل دے رہی ہے ایف آئی اے کی جانب سے۔ اب تک کوئی ایسا دلیل سامنے نہیں آئی جس سے لگے کہ عمران خان نے ملک کی سلامتی کو یا قومی سلامتی کو خطرہ پہنچایا ہے، یا انہوں نے کوئی سیکرٹ ڈاکیومنٹ جان بوجھ کے گمایا ہے، یا دشمن کو کوئی فائدہ پہنچایا۔ اب تک ایسا کچھ سامنے نہیں آیا۔ یہ کیس بھی جیسے جیسے آگے بڑھ رہا ہے، لگ یہی رہا ہے کہ فیصلہ عمران خان کے حق میں آ جائے گا، لیکن ایک عدالتی فیصلہ ہوتا ہے اور پھر ایک اسٹیبلشمنٹ کا فیصلہ ہوتا ہے۔ اسٹیبلشمنٹ ڈیلیئنگ ٹیکٹک سے ہی استعمال کر سکتی ہے، لوگ ادھر ادھر ہو سکتے ہیں، پریشر میں آ سکتے ہیں، لیکن اگر کسی نے کیس کے میرٹ کے اوپر فیصلہ کر دیا تو سائفر کیس بھی اب ریت کی دیوار ہی ثابت ہو رہا ہے۔ یہ تھے آج کے اہم ایشوز، اہم ہائی لائٹس، میں نے سوچا آپ تک پہنچاؤں۔ پاکستان زندہ باد۔